अस्सलाम वालेकुम। आज से हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं और इसका नाम है रूमी अमेजिंग टेल्स फ्रॉम द मसनवी। और इसमें मैं मसनवी मौलाना रूम, जिसके बारे में ये कहा गया है कि हस्त कुरान दर ज़बान पहलवी मसनवी मौलवी मानवी, यानी कुरान मजीद की तफसीर अगर पढ़ना चाहते हैं और वो फ़ारसी ज़बान में, तो मसनवी मौलाना रूम पढ़ो। तो उसमें से कुछ हकायात मैं इस सीरीज़ में आपके पास लेके आऊँगा और वो बहुत ही अजीब-व-गरीब हिकायात हैं, लेकिन कुरान मजीद की आयत की बेहतरीन तफ़सीर भी करती हैं। तो आइए, इन्ना मअल उसरे युसरा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है, की तफ़सीर में ये एक हिकायत सुनते हैं। एक शख्स ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि मुझे जानवरों की बोली सिखा दीजिए। इंसानों की तो सारी बातें अपने नफ्स की ज़रूरियात और ख्वाहिशात पूरी करने की गर्ज से होती हैं। शायद हैवानों की बात से मुझे कुछ सबक हासिल हो और मेरी आक़िबत संवर जाए। हज़रत मूसा ने फरमाया कि आफ़ियत इसी में है बरखुरदार कि अल्लाह ताला से मग़फ़िरत मांगो और ना कि जानवरों की गुफ्तगू से, इससे तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। लेकिन वो शख्स मुसिर था। या मूसा अलैहिस्सलाम, आपके शायान शान नहीं कि आप मेरी इस मामूली सी ख्वाहिश को रद्द कर दें। आप अल्लाह ताला के रसूल हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि इस इंसान को शैतान ने यकीनन बहकाया है, इसकी ख्वाहिश का पूरा ना होना ही इसके हक़ में बेहतर है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाने लगे कि इसीलिए हमने इंसान से कहा है कि दुआ सोच समझ कर मांगे, क्योंकि अक्सर दुआएं हम कबूल कर लेते हैं। हज़रत मूसा ने फिर से उस शख्स को समझाया, लेकिन वो बाज नहीं आया। इनकार करने पर वो शख्स और ज़्यादा मुसिर हो गया, जैसा कि इंसान की तबीयत में है कि मना करने से नफ्स की ख्वाहिश और ज़ोर पकड़ लेती है। रूमी कहते हैं कि हज़रत मूसा ने उसे फिर नसीहत की कि तेरी ये ख्वाहिश तुझे गुमराह कर देगी, अपने लिए दर्द सल न मोल ले, क्योंकि ये तेरी मुराद तुझे सैकड़ों मुशक्क़तों में डाल देगी। आखिरकार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल हुई कि इस शख्स की दुआ जुज़वी तौर पर पूरी कर दी जाए। इंसान इख्तियार के बिना कुछ भी तो नहीं है। जज़ा और सज़ा भी इसीलिए है कि इंसान बाइख्तियार है। उसके इख्तियार में ये क़ुव्वत देकर देखिए कि आदमी क्या करता है और इस इल्म का इस्तेमाल कैसे करता है। आखिरकार उस शख्स ने अर्ज़ की कि कम अज़ कम मेरे कुत्ते और मुर्ग की बोली मुझे सिखा दीजिए। हज़रत मूसा ने फरमाया, जा, खुदा ताला की तरफ से इजाज़त आ गई है और अब से इन दोनों जानवरों की बातें तेरी समझ में आ जाएं। अब अगले दिन सुबह सुबह वो आदमी चौखट पर मुंतज़िर खड़ा हो गया कि अपने इस नए इल्म को आजमाए। उसकी खादिमा ने दस्तरखान को झाड़ा तो रात के खाने का बासी निवाला नीचे आ गिरा। अभी कुत्ता ज़रा सा ही बड़ा था कि मुर्ग ने निवाला उचक लिया। कुत्ते ने बिलबिलाकर कहा, तू तो दाना चुग सकता है, लेकिन मैं तो मालिक के बासी लुक़मे पर ही गुजारा करता हूँ। तुझे शर्म नहीं आई मुझसे ये निवाला छीनते हुए? मुर्ग ने कहा, गम ना कर, खामोश हो जा, क्योंकि अल्लाह ताला तुझे इससे बेहतर अदा करेंगे। कल मालिक का घोड़ा मर जाएगा तो तुम उसका गोश्त पेट भरकर खा लेना। घोड़े का मरना कुत्तों के लिए ईद होती है, बगैर मेहनत के बहुत ज्यादा खुराक मिलती है। मालिक ने जब यह सुना तो फौरन बाजार गया और घोड़ा फरोख्त कर दिया। वो बेचारा मुर्ग कुत्ते के आगे बहुत शर्मिंदा हुआ। लेकिन अगले दिन फिर मुर्ग ने कुत्ते के आगे से निवाला छीन लिया। कुत्ते को बहुत ही गुस्सा चढ़ा। ए झूठे मक्कार, इस कदर झूठ! तू तो जालिम है, झूठा है और बिल्कुल ही नाकाबिल एतबार है। वो घोड़ा जिसके बारे में तूने कहा था कि मर जाएगा, कहाँ है? तू तो मुझे कोई अंधा नजूमी लगता है जो सच्चाई से बिल्कुल महरूम है। मुर्ग ने कहा, दरअसल मालिक का घोड़ा दूसरी जगह मर गया है।
مالک نے گھوڑے کو بیچ ڈالا ہے اور اپنے ہونے والا نقصان دوسروں پر ڈال دیا ہے، لیکن تم فکر نہ کرو، کل اس کا خچر مر جائے گا اور تمہارے جیسے کتے کے لیے تو یہ بے انتہا خوراک ہوگی۔ مالک نے یہ بھی سن لیا اور فوراً خچر بھی بیچ ڈالا، اور اس وقت بھی ان جانوروں کی گفتگو کی وجہ سے نقصان سے بچ گیا۔ اب تو کتے سے رہا نہیں گیا، کہنے لگا، اے جھوٹوں کے سردار، تو کب تک جھوٹ بولے گا؟ مرغ نے کہا کہ ہم مرغ مؤذن کی طرح سچ بولتے ہیں، ہم سورج پر نظر رکھنے والے ہیں اور وقت کی جستجو کرنے والے ہیں، اولیاء کرام کی طرح سورج کی نگہداشت کرنے والے ہیں اور انسانوں میں خدا کے رازوں سے واقف ہیں۔ ہماری نسل اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جگانے کے لیے انہیں تحفے میں دی ہے، اگر ہم سے اذان دینے میں بھول ہو جائے تو ہمارے قتل کا باعث بنتی ہے۔ ہم ہی تو ہیں جو صبح کی آمد سے قبل حی علی الفلاح کہتے ہیں۔ اب کل ہمارے مالک کا غلام مر جائے گا تو اس کے رشتہ دار اور عزیز روٹیاں اور گوشت بانٹیں گے اور تمہاری تو عیاشی ہو جائے گی۔ اس شخص نے جب یہ سنا تو فوراً بازار جا کر غلام کو بھی بیچ آیا۔ وہ بہت ہی خوش تھا کہ جانوروں کی بولی کے علم سے اس کو اتنا فائدہ ہوا۔ وہ کس قدر نقصان سے بچ گیا تھا، یہ سوچ کر اس کا چہرہ خوشی سے روشن ہو گیا تھا۔ تیسرے دن پھر کتے نے مرغے سے کہا، اے جھوٹے پرندے، کب تک تو جھوٹ اور مکر سے کام لے گا؟ مرغ اپنے دفاع میں کہنے لگا، اس آدمی کا غلام اپنے خریدار کے گھر جا کے مر گیا اور اپنے خریدار کے نقصان کا باعث بنا۔ ہمارے مالک نے اپنا مال تو بچا لیا، لیکن اسے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اس نے اپنے ہاتھوں اپنا ہی خون کر ڈالا ہے۔ ہمارا مالی نقصان ہماری جانوں کا صدقہ ہوتا ہے، ہمارا چھوٹا نقصان بڑے نقصانات سے ہمیں بچاتا ہے۔ اگر گھوڑا اور خچر مر جائے تو سمجھو کہ تمہاری جان کا صدقہ ہے۔ اب کل یقیناً مالک مر جائے گا اور اس کا وارث اپنے باپ کے غم میں کم از کم ایک گائے ذبح کرے گا۔ کل تجھے بہت سی چکنی غذائیں کھانے کو ملیں گی۔ مالک کا بیٹا روٹیاں، نان، لنگر اور کھانا کتوں کو بھی ڈالے گا اور بھیکاریوں کو بھی کھلائے گا۔ گھوڑے اور خچر کا مرنا اس بے وقوف مالک کی موت کو لوٹانے والا تھا، مگر یہ شخص مال کے نقصان سے بھاگا اور نتیجتاً اس نے اپنا خون بہا ڈالا۔ تم نے کبھی سوچا کہ یہ درویش لوگ مجاہدے کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ جسم کی تکلیف میں روح کی بقا ہے۔ مالک یہ ساری باتیں سن رہا تھا۔ اب وہ بھاگا بھاگا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور اپنی جان بچانے کی درخواست کی۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ موت تو اب نہیں ٹلے گی، البتہ تمہاری مغفرت کی دعا میں ضرور کروں گا، حالانکہ تم نے نافرمانی کی تھی اور میری بات نہیں مانی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کر لی اور اس شخص کی مغفرت فرما کر اسے موت عطا کر دی۔ ان مع العسر یسرا، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو اس آیت کی اس سے خوبصورت تشریح آپ کو شاید ہی کہیں ملے۔ تو مثنوی مولانا روم کی حکایت میں آپ کے پاس لاتا رہوں گا۔ Viewers, subscribe to my channel, click like if you like the video and share it with your friends and family. خدا حافظ۔